अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, जहाँ भी रहें हंसते मुस्कराते रहें और हमेशा सबको अपनी दुआओं में याद रखें। और मेरे लिए भी दुआ कीजिए, अल्लाह ताला हम सब की भी मुश्किलात दूर कर दे। तो आज के व्लॉग में हम बात करने वाले हैं नज़र बद के बारे में। और ये कोई आम मसला नहीं है, ये हर हर घर की कहानी है कि हर घर में कोई ना कोई एक फ़र्द ऐसा ज़रूर होता है जो नज़र बद का शिकार होता है, चाहे वो बच्चा हो, औरत हो या कोई मर्द ही क्यों ना हो। तो ज़्यादातर मसला तब बनता है जब बहुत से लोग पढ़ लिख जाते हैं और या अपने आप को समझते हैं जी हम इस नई दुनिया के लोग हैं, हम वो पुराने लोग नहीं हैं जो वहमों पर यकीन रखते हैं। तो ऐसी चीज़ों पर यकीन नहीं रखते, सबसे मसला ज़्यादा उनका ही बिगड़ता है। तो ये कोई ऐसी बात नहीं है कि आप इन पर यकीन ना रखें तो ये नहीं होगी, ये होगी। और नज़र बद ऐसी चीज़ है जो ऊँट को हांडी तक और इंसान को कब्र तक लेकर जाती है। नज़र बद वाहिद एक ऐसी चीज़ है जो आपकी तकदीर पर सबकत ले जाती है, मतलब कि ये आपकी तकदीर बदल सकती है। अगर आपको बुरी नज़र लगी है तो आपके बनते काम भी बिगड़ जाते हैं। अब मैं आपको इस वीडियो में सिम्टम्स बताऊंगी कि कौन सी नज़र ऐसी है जो आपको अगर फ़ौरन लगी हो तो उसका पता चल जाए, और कौन सी नज़र ऐसी है जो काफ़ी पुरानी हो और बिगड़ चुकी हो तो उसका इलाज कैसे किया जा सकता है। और बच्चों पे कौन से सिम्टम्स हैं जिनकी वजह से हम देख सकते हैं कि उन्हें नज़र बद हुई है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं बच्चों की। और बच्चों में क्या होता है कि उनको एकदम कै आने लग जाती है, उल्टियाँ आने लग जाती हैं और रंग फ़ाक हो जाता है उनका, जिसे कहते हैं रंग पीला पड़ जाता है। और बच्चे बिला वजह रोते हैं, बिला वजह रोते हैं। और इतना रोते हैं कि आप उनका जो मर्ज़ी फ़ेवरेट काम कर लें। जैसे कि कुछ बच्चे पोएम से चुप हो जाते हैं, कुछ बच्चे खिलौनों से चुप हो जाते हैं, कुछ बाहर लेके जाने से चुप हो जाते हैं, लेकिन वो बच्चा चुप होने का नाम नहीं लेता। इसका मतलब है कि उस पे बहुत बुरी नज़र है। इसका इससे पहले कि मैं इलाज बताऊं तो प्लीज़ जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विज़िट किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियो आपको नेक्स्ट वाली भी मिल सके। और अब जो लोग पुराने हैं उनका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। जब बच्चा रातों को जागकर बिला वजह रोए और आपको समझ ना आए उसको हुआ क्या है और वो बताने के काबिल भी ना हो, तो आपने क्या करना है, ये कलमात आपके स्क्रीन पर शो हो रहे हैं, या आपने 7 बार या 11 बार पढ़ने हैं अपने बच्चे पर। और दुरूद इब्राहिमी पढ़ें अव्वलो आखिर इंशाल्लाह ताला। आप ये ज़रूरी नहीं कि उसे नज़र बद हो या वो रो ही रहा हो तो आपने पढ़ने हैं। डेली की रूटीन बना लें। इससे क्या होगा कि बच्चे हर किस्म की मुसीबत, हर किस्म की नज़र से महफूज रहेंगे। और ये कोई मतलब सादे कलमात नहीं हैं, ये हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हसन, हज़रत इमाम हुसैन पर भी पढ़ा करते थे, तो ये एक सुन्नती तरीका है। इसके अलावा आपने डेली की रूटीन बनानी है कि बच्चों पर 4 कुल, और दिन रात में जब बच्चा सो रहा हो 4 कुल आपने पढ़ने, आयत कुर्सी पढ़नी है और उस पर फूंक मारनी है। तो यकीन करें हमारी बड़े कहते थे कि अगर आपको ये अमल करने के बाद जमाई आए तो समझना बच्चों को ये नज़र बद लगी है। और ऐसा ही होता है, जब हम पढ़ते हैं तो बच्चा एकदम अगर रो रहा हो तो चुप कर जाता है। और क्या पढ़ना है जी, 4 कुल और आयत कुर्सी पढ़नी है। आपने ये कलमात जैसे ही पढ़ने हैं, सब कुछ ये आपने अल्लाह ताला के सपुर्द अपने बच्चे को कर देना है। तो फिर बस जी अल्लाह ताला इंशाल्लाह ताला उनको हर बुरी चीज़ से, हर बुरी नज़र से, हर बुरी आफत से महफूज रखेंगे और उन पर कोई ऐसी नज़र नहीं लगेगी। मेरा कोई भी बच्चा जब भी कभी रोता था तो बहुत ज़्यादा रोता है, तो अभी भी बच्चा रोता है तो मैं सिर्फ़ यही करती हूँ, 4 कुल पढ़ती हूँ, आयत कुर्सी पढ़ती हूँ, ये कलमात पढ़ती हूँ और उसके बाद बच्चा माशाल्लाह से चुप कर जाता है। तो इसका मतलब यही होता है कि कोई भी डर, कोई भी चीज़ अगर बच्चे को खौफ़ भी सता रहा है तो वो उससे ठीक हो जाता है। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि बड़ों में अगर कोई दायमी नज़र हो, जैसे कि पुरानी नज़र हो, उसके क्या सिम्पटम्स होते हैं, और अगर कोई रिसेंटली नज़र लगी है तो उसके क्या सिम्पटम्स होते हैं। पहले मैं आपको इसके सिम्पटम्स बताती हूँ, उसके बाद मैं आपको इसका इलाज बताती हूँ। वो भी सिर्फ एक ही दिन का अमल है और एक दिन के अमल के बाद इंशाल्लाह ताला आप पर से सारी नज़र बद की जो चीज़ें हैं वो हट जाएंगी। तो इसका सिम्पटम्स ये हैं कि आपको बिला वजह सर में दर्द रहती है, आपको कमज़ोरी फ़ील होती है, आपको बिला वजह रोना आता है हर बात पर, इमोशनल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, या आपको इतनी थकावट महसूस होती है कि आपको लगता है जैसे आपने बहुत ज़्यादा काम किए हैं। और नॉर्मल रूटीन होती है, आपको नींद बहुत ज़्यादा आती है।
اور آپ کو آس پاس کی کوئی چیز، کوئی روٹین، کوئی مطلب کہ اچھی چیز لگتی ہی نہیں ہے، آپ کو اپنی زندگی سے بے چینی سی ہوتی ہے، آپ کو اپنی زندگی بھی اچھی نہیں لگ رہی ہوتی، آپ اپنی زندگی سے اکتا جاتے ہیں۔ میاں بیوی کے بیچ میں اتنی لڑائیاں پیدا ہو جاتی ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اتنا لڑنا شروع کر دیتے ہیں کہ کوئی بات کی سمجھ بھی نہیں آتی کہ ہوا کیا ہے۔ تو اس کا یہ مسئلہ جو علاج یہ بھی ہے کہ آپ اپنی خوشیاں ہر ایک کے ساتھ شیئر نہ کیجیے، کیونکہ ہر ایک آپ کی خوشیوں سے خوش نہیں ہوتا، کیونکہ زیادہ تر لوگ حسد کرتے ہیں، ہر کوئی آپ کی خوشی سے خوش نہیں ہوتا۔ یہ ہر ایک کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ وہ کس نظر سے آپ کو دیکھ رہا ہے، کس نظر سے نہیں دیکھ رہا۔ اور مردوں کو جب نظر لگتی ہے تو ان کا کاروبار ایک دم ڈاؤن فال میں چلے جاتا ہے، اور وہ بہت زیادہ نقصان اٹھا رہے ہوتے ہیں اپنے کاروبار میں، جبکہ ان کے کاروبار میں بہت فائدہ ہو رہا ہوتا ہے، اور جب انہیں نظر بد لگتی ہے تو وہ حیران پریشان ہو جاتے ہیں کہ سب کچھ تو ٹھیک تھا، اب ایک دم کیا ہونے لگ گیا ہے۔ اور اس کے سمٹمز یہ ہیں کہ ایک دم آپ کے جسم پر بنا کسی چوٹ کے نیلے کلر کے نشان پڑ جاتے ہیں، جیسے کہ نیل پڑ جاتے ہیں، تو یہ دائمی نظر بد ہے، کیونکہ تقدیر پر اگر کوئی چیز سبقت لے کر جاتی ہے تو وہ نظر ہی ہے۔ تو اس لیے اپنی خوشیوں کو، اپنی باتوں کو، اپنی اچھی چیزوں کو واٹس ایپ پر یا فیس بک پر شیئر مت کیجیے، اور جب بھی اگر کرتے ہیں تو پلیز لا حول ولا قوت ماشاء اللہ ساتھ ضرور کیا کریں، اور چاروں کل پڑھ کے، آیت کرسی پڑھ کے، اور نظر بد کی دعا پڑھ کر ہی اپنی چیزیں شیئر کریں، تاکہ کوئی بھی اگر آپ کی ویڈیو دیکھتا ہے، کوئی بھی اگر آپ کی مطلب کہ خوشیاں دیکھتا ہے، تو وہ اوپر سے ماشاءاللہ ضرور پڑھے، لا حول ولا قوت ضرور پڑھے۔ تو اس طرح اگر آپ شیئر کریں گے اپنی ویڈیو، اپنی پکس، آپ پر برا اثر نہیں ہوگا۔ اور اگر ان میں سے کوئی بھی علامت آپ میں موجود ہے تو آپ نظر بد کا شکار ہیں۔ اس کا علاج یہ ہے کہ آپ نے اول و آخر 3 مرتبہ سورہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر سورۃ الفاتحہ 7 بار پڑھنی ہے، 1 بار آیت کرسی پڑھنی ہے، اور آپ نے 7 بار جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کا دم جو انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا تھا وہ پڑھنا ہے۔ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات پڑھنی ہے 3 دفعہ، اور 3 دفعہ سورۃ الناس، اور 3 دفعہ سورۃ الفلق پڑھنی ہے۔ تو پھر 3 دفعہ اینڈ پہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ نے جو یہ سب کرنا ہے نا، اس کے بعد آپ کا نظر بد کا اثر جون سا ہے وہ زائل ہو جائے گا، اور پھر آپ یہ ڈیلی کا معمول بنا لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو کوئی نظر بد نہیں لگے گی۔ اور بس اپنے بچوں کو، اپنی چیزوں کو، اپنی خوشیوں کو دوسروں سے چھپا کر ہی رکھیں تو اچھا ہے، اور صرف ان لوگوں کو بتائیں جن پر آپ کو پورا پورا یقین ہو، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو ایک ہی دن میں فرق پتہ چل جائے گا۔ انشاءاللہ تعالی یہ پڑھنے سے آپ کی ساری بے سکونی، بے چینی، اور جو آپ کی زندگی میں مسئلے ہیں وہ سب حل ہو جائیں گے۔ اور یہ کچھ کامن سی جو کہ سب جانتے ہیں وہ والی علامات ہیں جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اگر اس کے علاوہ آپ میں کچھ ان یوزول سی، مطلب کہ جو کہ معمول کی چیزیں نہیں ہیں وہ ہوتی ہیں، تو آپ یقیناً سمجھ جائیے گا کہ آپ کو نظر بد ہے، اور آپ یہ علاج ایک دفعہ کر کے دیکھیے۔ تو میری ویڈیو پر آپ واپس آ کے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو اس کا علاج کیسا لگا، اور کیا فرق پڑا، کیا نہیں پڑا۔ ہوپ فلی آپ کو یہ ویڈیو ہیلپ فل ثابت ہوگی، اور اگر اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کر دیجیے گا۔ میری طرف سے اللہ حافظ، ملتی ہوں انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں، کسی اچھے سے ٹاپک کے ساتھ، کسی ضروری سے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔